अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। कुछ अरसे से मैं अपना व्लॉग नहीं कर पाया, आपके सामने वीडियो नहीं पेश कर पाया, बुक रिव्यूज़ नहीं प्रेजेंट कर पाया, कुछ मसरूफियत थी। मगर इस पूरे अरसे में मैं पढ़ ज़रूर रहा था। अगला मेरा वीडियो जो है वो हमास पर होगा, तो उसके लिए रिसर्च करना बहुत ज़रूरी थी। वैसे तो मैं मिडल ईस्ट की पॉलिटिक्स को बहुत अरसे से फॉलो कर रहा हूँ, तकरीबन बचपन से ही फॉलो कर रहा हूँ, कॉलेज के ज़माने से फॉलो कर रहा हूँ। मगर फिर भी आपको पता है कि एक वीडियो बनाने से पहले और एक लेक्चर तैयार करने से पहले मेरी कोशिश होती है कि मैक्सिमम मैं उस सब्जेक्ट पर रिसर्च करूं और एक होलिस्टिक और अच्छा बैलेंस नुक्ता नज़र आपके सामने प्रेजेंट करूं। तो पिछले तकरीबन हफ्ते डेढ़ हफ्ते से जब से मैंने अपना लास्ट ब्लॉग किया था, मैंने कोई 8 मज़ीद किताबें पढ़ी। तो मैंने सोचा इस वीडियो के अंदर आठों का रिव्यू जो है ना आपके सामने प्रेजेंट कर दूं और ये बताऊं कि उनमें से बेस्ट किताब कौन सी है। असल में जब मैं बुक रिव्यू प्रेजेंट करता हूं तो लोग समझते हैं कि अगर मैं किताब को बुरा भी कहूँ ना, तो लोग समझते हैं कि मैं वो किताब रेकमेंड कर रहा हूँ। मगर ज़रूरी नहीं, बंदा बहुत सारी किताबें पढ़ता है, कुछ अच्छी होती हैं, कुछ बुरी होती हैं। तो आपके सामने रखना चाहूँगा कि पिछली 8 किताबें मैंने कौन सी पढ़ी और मुझे कैसी महसूस हुई। पहले तो मैंने पढ़ी हमास अ बिगिनर्स गाइड बाय खालिद हरूब। मुझे ये किताब को ख़ास नहीं लगी। एक तो वाकई ये बिगिनर्स गाइड थी, बहुत ही बेसिक थी, और दूसरा मुझे ऐसे महसूस हुआ कि ये बड़ी प्रो हमास बुक है। इनफैक्ट इस हद तक प्रो हमास है कि अपॉलोजेटिक है हमास के बारे में। मतलब मैं समझता हूँ कि प्रो हमास बुक्स भी हो सकती हैं, मगर फिर भी बंदे को जो है ना फैक्चुअल बेसिस पर चलना चाहिए। तो मुझे इस किताब ने कोई बहुत ज़्यादा मुतासर, सच्ची बात है, नहीं किया। मैंने कहा चलो अच्छा है, एक आर्ग्यूमेंट मिल गई है, मगर ये कंप्लीट आर्ग्यूमेंट नहीं है और बैलेंस्ड आर्ग्यूमेंट नहीं है। फिर बिल्कुल मैंने उसकी उलट साइड वाली किताब पढ़ी जिसका नाम था हमास वर्सेस फतह, द स्ट्रगल फॉर पैलेस्टाइन, जोनाथन शैंजर। तो ये आप देख सकते हैं पैलग्रेव मैकमिलान की पब्लिश्ड है, मगर ये मैंने बिल्कुल उलट पाई। मतलब अगर पहली किताब बिल्कुल प्रो थी तो ये बिल्कुल एंटी हमास थी। इसने बिल्कुल फोकस इस चीज़ पे किया कि हमास और फतह की जंग क्या है। तो मुझे महसूस हुआ कि इसमें बहुत सारी मिस्टेक्स थी और बहुत सारी चीज़ें जो है ना उन्होंने लीव आउट की हुई थी। मिसाल के तौर पे हमास और फतह के दरमियान जो रेकन्सिलिएशन वगैरह, कायरो अग्रीमेंट और ये सारा सिलसिला था, उसको बिल्कुल ये उसके ऊपर से बिल्कुल सुपरफिशियली गुजरता है। तो बहरहाल मुझे ये महसूस हुआ कि ये बहुत ही ज़्यादा जो है ना प्रो इज़राइली किताब है और एंटी हमास किताब है, और ये भी कोई अच्छा तज्ज़िया नहीं है। उसके बाद मैंने किताब पढ़ी जनाब इनसाइड हमास, द अनटोल्ड स्टोरी ऑफ मिलिटेंट्स, मार्टर्स एंड स्पाइस, ज़की चहाब की किताब। ये अच्छी किताब थी, हाँ। और इसके अंदर यह एक सेक्शन था जो बहुत ही फैसिनेटिंग मुझे लगा। मैं कोशिश करूँगा उसको अपने व्लॉग में भी शामिल करूँ, मगर वो ये सेक्शन था कि किस तरह इजरायली इंटेलिजेंस जो है जानबूझकर अटैक करवाती थी अपने चेक पॉइंट्स पर ताकि उनको एलिमिनेट कर सके। और उससे भी ज़्यादा दिलचस्प बात ये थी कि किस तरह इजरायली इंटेलिजेंस ने एक दफ़ा ऐसा रेडियो ब्रॉडकास्टिंग इक्विपमेंट लिबिया में लगाया कि जिससे ऐसे महसूस हो कि लिबियन गवर्नमेंट सुसाइड बॉम्बिंग के पीछे है, जिसके नतीजे में अमेरिकन गवर्नमेंट ने और CIA ने जब उसको इंटरसेप्ट किया तो उन्होंने लिबिया पर इनफैक्ट अटैक भी किया। ये मैंने अंडरलाइन भी किया हुआ यहाँ पे। तो बहुत ही अच्छा था। उन्होंने क्या किया कि वो कर्नल मअमूर गद्दाफी के ऑफिस और रेजिडेंस पे उन्होंने अटैक किया, जहाँ 40 लोग जो है मर गए और उनकी जो इन्फेंट डॉटर थी वो भी उसको भी कत्ल कर दिया। इस अटैक में वो कत्ल हुई। तो मगर ये सारा सिलसिला जो था मोसाद ने प्लान किया था। तो ये बड़ी फैसिनेटिंग डिटेल थी। बाकी किताब ठीक थी, मगर ये बड़ी अच्छी मेरे ख्याल डिटेल थी कि जो किस तरह से इजरायली इंटेलिजेंस जो है ना वो चीज़ों को तब्दील करने, चीज़ों को कन्फ्यूज़ करने की कोशिश करती। फिर मैंने ये किताब पढ़ी डीकोलोनाइजिंग पैलेस्टाइन, हमास बिटवीन द एंटी कॉलोनियल एंड पोस्ट कॉलोनियल, सुमदीप सेन की किताब। मुझे तो ये ख़ास को किताब नहीं अच्छी, इतनी को ख़ास नहीं लगी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा वो जो पोस्ट कॉलोनियल स्टडीज़ और का डिस्कोर्स एनालिसिस वगैरह है ना, उसके अंदर ये किताब फंसी रही और ये ज़रा थोड़ा बोरिंग हो जाता है। सच्ची बात है, एकेडेमिक्स को बड़ा पसंद है, मैं भी एकेडेमिक हूँ, मैं पढ़ लेता हूँ इस तरह की चीज़ें, मगर मुझे ऐसे महसूस होता है कि इसकी जो बुनियादी एपिस्टेमोलॉजी है और मेथोडोलॉजी है किसी पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट को एनालाइज करने की, वो दुरुस्त नहीं है और वो कन्विंसिंग नहीं है। तो बहरहाल इंटरेस्टिंग बुक, कॉर्नेल यूनिवर्सिटी प्रेस की पब्लिश्ड है और है भी नई किताब, 2020 के अंदर पब्लिश हुई है, मगर बहरहाल नॉट, इन माई ओपिनियन, नॉट दैट इम्प्रेसिव। फिर मैंने पढ़ी ये वाली किताब, ये वाली द पॉलिटिकल आइडियोलॉजी ऑफ हमास, ग्रास रूट्स पर्सपेक्टिव। ये भी अच्छी किताब है, माइकल अर्विंग जेंसन की किताब है, उसने अभी PhD वगैरह किया। तो बहरहाल ये 2009 में पब्लिश हुई। इसमें जो किताब में अच्छी बात है वो ये है कि जो इसका पहला चैप्टर है
جس کے اندر وہ ڈسکرائب کرتا ہے کہ کس طرح سے مسلم بردرہڈ میں سے حماس نکلتی ہے. وہ اس کا بیسٹ چیپٹر ہے میں سمجھتا ہوں. باقی پھر وہ تھوڑا سا فٹ بال اینڈ اسلامزم ان دا غازہ اسٹرپ ان قسم کی چیزوں میں چلی جاتی ہے کہ حماس کا چیریٹی ورک کیا ہے, ان کے پاس سول سوسائٹی میں ان کا کیا کام ہے وغیرہ. اب وہ کسی سوشولوجسٹ کے لیے ضرور دلچسپ ہو سکتا ہے اور سرسری نظر پولیٹیکل سائنسٹسٹ کی بھی اس پہ ہونی چاہیے, مگر مجھے اتنا اس میں دلچسپی نہیں تھی. تو بہرحال انٹرسٹنگ بک, بٹ اور گراس روٹ سے چیزوں کو دیکھنے کی نا ایک کوشش تھی. اسی طرح کی ایک اور کتاب میں نے پڑھی جو پرانی کتاب ہے اور بڑی کلاسک سمجھی جاتی ہے اور ہے بھی آئی گیس, وہ ہے ایڈورڈ سعید کی کتاب دا کویسچن آف پیلسٹائن. یہ کتاب جو ہے نا یہ فلسطین کے بارے میں فرینکلی اسپیکنگ کم ہے اور زیادہ اس کا فوکس اس چیز پہ کہ ویسٹ کے اندر, خاص طور پہ امریکہ کے اندر, امریکن اکیڈمی اور میڈیا کے اندر اور فلموں کے اندر اور امریکن ڈسکورس کے اندر اور ویسٹرن ڈسکورس کے اندر پیلسٹائن کو کس طرح سے دکھایا جاتا ہے. اب یہ ایک انٹرسٹنگ بات ہے اس بندے کے لیے خاص طور پہ جو کہ ویسٹ کو اسٹڈی کرنا چاہے کہ ویسٹ کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے ٹورڈز دی ایسٹ یا ٹورڈز دا مڈل ایسٹ یا ٹورڈز پیلسٹائن. مگر مجھے ویسٹ میں اتنی دلچسپی نہیں جتنی مجھے اپنے لوگوں میں دلچسپی ہے, ایسٹ میں دلچسپی ہے. اس لیے بہرحال ایک ہسٹوریکل کتاب ہے تو پڑھنی چاہیے. اسی کے برعکس ایک اور کتاب ہے جو کہ ان کی لکھی ہوئی جو بڑے فیمس ہسٹورین ہیں, کتنے گئی کتاب یہ The 100 Years War on Palestine, History of Settler Colonial Conquest and Resistance 1917 to 2017, راشد خالدی. تو یہ مجھے زیادہ دلچسپ کتاب لگی. جیسے کہ ایڈورڈ سعید جو ہے نا وہ ایک طرح سے امریکہ کا ویسٹ کا پرسپیکٹیو دیکھ رہے ہیں فلسطین پہ, تو یہ بالکل الٹ ہے کتاب. یہ بھی راشد خالدی بھی بہت ویل نون ایکیڈیمک ہے, مگر یہ جو ہے نا اس فلسطینی پرسپیکٹیو سے باہر کی دنیا کو ایک طرح سے دیکھ رہے ہیں. تو بہرحال یہ اچھی کتاب تھی. اور خاص طور پہ اس کتاب کی منفرد بات یہ کہ راشد خالدی جو ہیں وہ ان کی فیملی اسٹرگل میں اتنی شامل رہی ہے, اس کا اتنا بڑا حصہ رہی ہے کہ وہ اپنی فیملی کی وجہ سے اور اپنے ذاتی تجربات بھی کچھ حد تک کی وجہ سے بہت ساری انسائٹس ہمیں دے سکتے ہیں جو کہ ادروائز اویلیبل نہیں. سو گڈ بک. مگر جو بیسٹ بک مجھے لگی نا ابھی تک وہ یہ کتاب ہے. اس کا نام ہے حماس کنٹینڈ بائی طارق بکونی اور دا رائز اینڈ پیسیفیکیشن آف پیلسٹینین ریزسٹنس. میرا خیال ہے حماس پر اس سے بہتر کتاب میں نے تو کم سے کم ابھی نہیں پڑھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بڑی ایک اس نے بہت ہی نہ صرف ایک نوانسڈ اور بیلنسڈ قسم کی انٹرپریٹیشن دی ہے. یہ نہ تو انسمپتھیٹک ہے حماس کی طرف, نہ ٹوٹلی سمپتھیٹک ہے حماس کی طرف. مگر سب سے امپورٹنٹ بات اس کتاب کے بارے میں یہ ہے کہ جو سیکوینس آف ایونٹس ہیں جس کے نتیجے میں ایک ایونٹ سے دوسرا ایونٹ, دوسرے ایونٹ سے تیسرا ایونٹ پیدا ہوتے ہیں, اس کو میں سمجھتا ہوں کہ طارق بکونی نے بالکل صحیح طرح سے کیپچر کیا ہے. اس میں جو لاجک ہے وہ آپ کو سمجھ آتا ہے کہ بھئی حماس نے اگر یہ سوسائڈ بامبنگ کی تو کیوں کی, اسرائیل نے اگر یہ اٹیک کیا تو کیوں کیا, ان کے ذہن میں کیا سوچ تھی, ان کے اسٹریٹجک عزائم کیا تھے, پیلسٹینین اتھارٹی نے جو ایکشنز کیے وہ کیا کیے اور کیوں کیے, اور ان کے ذہن میں کیا بات تھی کیا بات نہیں تھی. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں یہ بڑی بریلینٹ کتاب. ویسے بھی اس کی انٹروڈکشن وغیرہ تو پڑھنے والی. تو بہرحال یہ کچھ کتابیں تھیں جی آپ کے سامنے, آپ کی بارگاہ میں پیش کی ہیں. امید ہے کہ آپ ان کو انجوائے کریں گے. 8 کتابوں کو اکٹھا ہی میں نے آپ کے سامنے پریزنٹ کر دیا ہے, مگر 8 کی 8 کتابیں تو مجھے پتہ ہے آپ نہیں پڑھیں گے, مگر اگر کوئی آپ نے کتاب پڑھنی تو یہ ضرور پڑھیں, حماس کنٹینڈ. اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ جو فتح اور حماس کے درمیان لڑائی ہوئی وہ کیوں ہوئی, پھر ان کے درمیان ریکنسیلیشن ہوئی وہ کیوں ہوئی, پھر حماس نے جب سے حکومت بنائی اس کے بعد اسرائیل کی کیا پالیسی تھی, غازہ کو کس طرح سے انہوں نے اسٹرینگل ہولڈ اس پہ کیوں کیا اور کیسے کیا, اور اس کا حماس پہ کیا اثر ہوا کیا اثر نہیں ہوا, اور اب ہم کہاں پہ کھڑے. تو لولی بک, فینٹاسٹک بک. تو امید ہے آپ نے یہ ریویو انجوائے کیا ہوگا. اور جلدی اب میں اپنا لیکچر حماس پر ریکارڈ کروں گا چند اور کتابیں ختم کرنے کے بعد. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ اور کتابیں میری لسٹ میں ہیں, 3-4 اور کتابیں ہیں جو میں ختم کروں گا, تو پھر اس کے بعد میں اپنا لیکچر ریکارڈ کروں گا. تھینک یو سو مچ, اینڈ نیکسٹ بک ریویو تک اور لیکچر تک السلام علیکم.